तारीफ कहती है, रिवायात बताते हैं कि एक मरतबा दूसरे खिलाफत का दौर है, शाह वलीउल्लाह मोहम्मद देहलवी इजालतुल इरफान में लिखते हैं, दूसरी खिलाफत का दौर है और एक साहब खदामा इब्ने मसून बदरी साहबी है, जिनके बदर में रसूलुल्लाह के साथ काफिरों के खिलाफ लड़े और बदरी साहबा का जो मर्तबा है बहुत ऊंचा है, जिन्होंने जंग की काफिरों से 313 टूटे हुए नेज़े और तलवारों के साथ 17 रमजान को भूखे प्यासे कुफार से लड़े, भागे नहीं, तो उनका बड़ा मर्तबा। उनमें एक साहबी थे कदामा इब्ने मसून, वो पकड़े गए। किस बात में पकड़े गए? क्राइम करते हुए। क्या क्राइम था? शराब पीते हुए पकड़े। उन्हें लेकर के खलीफा के दरबार में लाया। खलीफा जी इसने शराब पी। उसने कहा क्यों पी शराब? तो कहा कि बस पी ली, दिन चाह पी ली, गलत किया, गुनाह है, बताएं मुझे। नहीं तुम्हें नहीं पीना चाहिए था, तुमने गलत किया, क्यों किया? अब इसने कहा कि पी ली, हो गई बात, खत्म करो, क्या जलील करोगे महफिल में? हो गई बात, तौबा कर लो। बोले तौबा से क्या होता? तुम्हें शर्म नहीं आती? गंदे आदमी, शराब पीते हो, अपने आप को देखो। अब वो आदमी है, उसकी भी घूम गई। उसने कहा अच्छा इतना बात कर रहे हो, अच्छा तुम बताओ किया तो क्या हुआ, क्या हराम है? बोला हाँ हराम तो है। तो क्या बताओ कुरान में कहा है? किससे सवाल बड़ा समझ गया? खलीफतुल मुस्लिमीन कहाँ है? हराम तो कुरान में कहा है। उन्होंने कहा कि अभी तो कुरान की आयत पूछ रहा है। दाढ़ी खुजाते बात चढ़ गई, मगर कुरान की आयत। तो कहा कि क्या इस मजलिस में कोई नहीं है जो मुझे इतना बता दे कि कुरान में कहा है कि शराब हराम है? ये वो कह रहा है जिसने बज़्म रसूल में कहा था कुरान काफी है। जिसने बज़्म रसूल में कहा कुरान काफी है, बाद रसूल अपने दौरे हुकूमत में अगर कोई मुसलमान शराब पी ले और ये पूछे कुरान में कहाँ हराम है, तो जवाब ही नहीं है। तो जवाब नहीं होने की कई वजह होती है। क्योंकि खुद को नहीं मालूम था, वो तो पकड़ा गया, जो पकड़ा गया वो चोर है, जो ना पकड़ा गया वो शरीफ है। तो वो तो पकड़ा गया। अब जिसको मालूम ही नहीं है कुरान की आयत के कहाँ शराब हराम है, तो उम्मीद तो की जा सकती है कि कहीं ऐसा तो नहीं है छुप छुप के आप भी। वो तो पकड़ा गया, लेकिन कुछ नशा था, कुछ होश था। और वो भी जागते थे, अरे बड़ा जाहिल है, इसको क्या पता है, तो बैठा हुआ है, इसको कोई कुरान का मतलब ही नहीं। हाँ चलो पी लिया, मैंने कह दिया तौबा कर लो, सब जलील वलील सारी बातें हो रही है। अच्छा तुम बताओ कहाँ है कुरान में हराम? अभी की तो चल रही, इन्होंने नहीं बताओ कुरान में कहाँ? सुनाओ आयत सुनाओ। अरे वो शराबी कुरान की बात कर रहा, हाँ कुरान की कर रहा हूँ, कुरान सुनाओ कहाँ हराम? अब जब ये खामोश तो वो आवाज ऊंची हो रही है, ये तो है ना चांस ले रही है। अब बोलता क्यों नहीं? हराम कहाँ है? मुझे पकड़ के लाए हो यहाँ पे, तो में पता नहीं है हराम है? फिर कोई है क्या का बंदा या बैठा हुआ, कोई तो बताएगा कुरान में हराम कहाँ है? कोई आयत है? बड़ा मजमा बैठा है, सब चुकाए बैठे, सब एक दूसरे से पूछ रहे हैं, अरे तुम्हें पता है? तुम्हें पता है? अरे यार सुनी तो थी आयत। अच्छा वो देख रहा था मुझसे
14 साल से 14 साल बैठा, वो कुछ जरा पहलू बदल रहा था। बेचैन तो बड़ों ने काट लिया, बेटा कुछ कहना है, तुम्हें यादें आए? तो जी याद है। अरे नहीं, यहाँ सब बड़े बड़े लोग उसी कमर पकड़ के खड़ा कर, हे लड़की क्या चाहते हो जवान, कुछ बोलना? जी मुझे याद है। ओहो शुक्र खुदा, सुनो। उन्होंने आज सुना, इन्नमल खमर वल मैसर वल अंसाब वल अज़लाम वल शैतान, नशे वाली शराब, जुआ, पासे के तीर और बुत, शतरंज, सब के सब नजीस है, हराम है। आए सुनाई, बहुत रिलीफ हो गई। खुदा तुझे सलाम रखे। कोई तो हुआ कि जिसने कुरान की आज सुना। उन्होंने सुना बद्री साहब, उन्होंने कहा हाँ सही कह रहा बच्चा, ये आयत मुझे भी याद आ रही, लेकिन मैं इसको पढ़ नहीं सकता। परवरदिगार मानकर अल्लाह नहीं हो गई बात, अल्लाह बंदे के दरमियान है, हो गया मजमे आमद होगा। बाद में उन्होंने उसे पकड़ा, खलीफा साहब, मियाँ तुम्हारा नाम तो मैं जानता हूँ, तुम्हें कौन नहीं जानता? तुम अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के बेटे हो ना, अब्दुल्ला बिन अब्बास? जी मैं अब्दुल्ला। कितना छोटे हो, तुम्हें शराब के उन्वान पे आयत याद है? ये कुरान तुम कहाँ पढ़ते हो, किससे पढ़ा है? तुम बस पढ़ा है, नहीं तो बताओ। अरे नहीं रहने दीजिए, नहीं बताओ, नहीं रहने दीजिए। अब ये टाल रहे और माँ इसरार पे इसरार, यहाँ पे रहने दीजिए। तो कहते हैं कोई बुरी बात हो रही है, अल्लाह के कलाम किसके शागिर्द हो? आज मैं अली बने अभी ताले पर। अच्छा तुम हर मौजू पे आज सुना देते हो? जी मैं डेली मौलानी के पास जाता हूँ और उन्हीं से कुरान सीखता हूँ, और मेरे मौला मुझे कुरान के साथ उसके माना, उसकी तफसीर, उसका हुक्म सब कुछ बताते हैं। मुझे सब याद है, मुझे सब याद है। तो कहा ये बताओ कि जब तुम अली के सामने बैठते हो, गुफ्तगू करते हो, सीखते हो, तुम्हारा एहसास क्या होगा कि सामने बैठने में अली कैसे नजर आते हैं और तुम अपने आप को क्या समझते हो? कोई तकाबुल ही नहीं है। मैं उनका अजीज हूँ, रिश्तेदार हूँ, मगर शागिर्द हूँ। वो कहाँ, मैं क्या बताऊँ? एहसास की बात कैसे लगता है? तो कहा कि यूँ समझ लीजिए अली एक ऐसा समुंदर है जिसका किनारा नहीं। अली इल्म का वो समंदर है जिसका किनारा नहीं, और मैं वो छोटी सी चिड़िया हूँ कि जो एक अपना चोंच पानी में रखती है तो एक कतरा उसके पेट में आ जाए तो दूसरे कतरे की गुंजाइश ही नहीं है। वो जो अली के इल्म से एक कतरा मुझे मिला, मैं इब्ने अब्बास हूँ, वो जो समंदर रह गया वो अली है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। सुभान अल्लाह के माने नहीं मालूम थे, और एक मरतबा तो ऐसा हुआ, बुखारी शरीफ का मौजूद है, तो साहब आए हमारी प्रयास, दरवाजे पे दस्तक दी, जवाब नहीं सुना, वापस चले, वापस गए,
दरवाजा खोला, कौन आवाज जोर से रिटर्न आए, तो कहा कि अंदर क्यों नहीं आ रहे, तो कहा कि आपने इजाजत नहीं दी, तो क्या इजाजत देना जरूरी है, ऐसे ही आ जाए, तो कहा ये कुरान के खिलाफ है, ये रसूलुल्लाह के तरीके के खिलाफ है, किसी के घर जाओ तो बेइजाजत घर में मत जाओ, बेइजाजत घर में मत जाओ, इजाजत देकर के जाओ। तो वो चूंकि रसूलुल्लाह का ही दौर है, डर तक पकड़ के लेके चल, जो मुझसे जबान लड़ा तो अपने आप को बड़ा ताकत समझ, जब लेकर के चले वहाँ गए तो पता चला कि कुरान की आयत तो मौजूद है, सूरह नूर में मौजूद है कि जब तुम जाओ तो बेइज़्नी न जाओ, जब ये सुना तो कहा तुम सच्चे हो। दरवाजे किसी के घर में इजाजत लिए बगैर न जाना ये भी नहीं मालूम है, तो किसी के मिंबर पे उसकी इजाजत के बगैर बैठना कहाँ से मालूम होगा। घर में जाना इजाजत नहीं मालूम है, और यही तो हुआ तारीख नहीं मालूम था लोगों को, तभी तो रसूलुल्लाह के हुजरे में इधर है किधर है, हुजरा रसूल है, उसमें दाएं तरफ है क्या बाएं तरफ है क्या, घर किसका है, घर किसका है, अम्मा का है, अम्मा की मिल्कियत में, अम्मा को उनके अब्बा ने दिया था गाने, वो तो रसूलुल्लाह ने दिया था, तो रसूलुल्लाह ने कैसे दिया, नफे के तौर पे दिया या विरासत में दिया। अगर विरासत में दिया है तो जब बीवी को कमरा मिल सकता है तो बेटी को खदर क्यों नहीं मिल सकता। और कर रहे हैं बात यहाँ से कहा जा रही, आज तो यही फजीलत बताते हैं लोग, अरे भाई इससे बड़ी क्या फजीलत है, रसूल के साथ उठेंगे क़यामत में, इधर एक और इधर, यानी भूले रिसालत कांटों के दरमियान में, जैसे गुलाब कांटों के बीच में हो, और वो फजीलत के साथ यहाँ है। जरा आप पूछिए, अगर किसी के घर में किसी को दफन कर दिया जाए इसकी इजाजत के बगैर, शरीयत क्या कहती है, अगर वारिस राजी ना हो तो कब्र खोदो, लाश निकालो और बाहर दे दो, शरीयत ये कहती है कि अगर किसी की जमीन में बेइजाजत किसी को दफन कर दिया गया तो शरीयत ये कहती है कि अगर इजाजत नहीं दी तो फिर मैयत के जो वारिस हैं वो अपनी लाश को ले जाए, वरना लाश निकाली जाए, वारिसों के सुपुर्द कर दिया जाए कि भाई हमारी जमीन में आप कैसे दफना सकते हैं, आपको इजाजत नहीं है। जब ये उम्मती अपनी जमीन में गैर को दफन करने की इजाजत न दे तो लाशा निकालने का अख्तियार रहता है, तो घर रसूल का, जमीन रसूल की, मिल्कियत रसूल की, अगर कोई बाहर वाला बेइजाजत दफन हो जाए तो वारिस रिसालत का नाम है इमाम ज़माना, उन्हें हक है कि ऐसे पागल लोग हैं, जुल्म की तस्वीर को फजीलत बता रहे हैं। अब बात कमरा किसका है, नहीं वो बीवियों को दिया था, हाँ तो दिया था तो विरासत थोड़ी हो गई, नहीं तो फंस गया, वो दिया था नफ़े के तौर पर, यानी नफ़े का मतलब मेरे निकाह में खाना पीना रहना, नफ़े के तौर पे दिया, मिल्कियत थोड़ी। अगर मिल्कियत होती तो बीवी खुद दफन क्यों नहीं हुई उसमें, उनका कमरा था ना, तो एक आदमी की गुंजाइश है ना उसमें, और तो क्यों नहीं हुए, मेरा गुजरा है, मेरे नाम पर है, मैं इजाजत देती हूँ मेरे बाबा को, बाबा के दोस्त को, तो फिर खुद ही दफन क्यों नहीं हुई। पता है
क्यों? ذاتی ملکیت نہیں تھی، ذاتی ملکیت نہیں تھی، تو غیر کی ملکیت، کسی کو دفن کرنا اس کی اجازت کے بغیر ناجائز ہے، غصب، جی کر بھی غاصب، مر کے بھی غاصب، زندگی میں غصب کیا تو کیا، مر کے بھی غاصب ہے، تو پھر کیا کہنے؟ لعنت ہوگی تو وہ امبار ہوگی کہ کبھی ہی نہ ہوگی، دروازہ پڑھنے محمد، یہ بہت زیادہ ہے میرے بچے کہ امام حسن کو وہاں دفن نہیں ہونے دیا ہے، جہاں رسول کا گھر ہے، رسول کا کمرہ ہے، رسول کی ملکیت ہے، اس میں ان کی اولاد کو دفن نہیں ہونے دیا ہے۔ مروان آ گیا، مروان کے چاہنے والے آ گئے، میدان والی آ گئی، دفن نہیں ہونے دیا، جس کا حق ہے اسے دفن نہیں ہونے دیا، اور جس کے غیرے غیرے نتو خیرے، نہ کوئی خون کا، نہ پانی کا، نہ کوئی رشتہ، نہ کوئی زبردستی کیا ہے، یہ دھاندلی ہوئی نا، یہ زبردستی ہوئی، زندگی میں بھی زبردستی اور مرنے کے بعد بھی زبردستی، تو یہاں مسئلہ آ کے ختم ہو جاتا ہے کہ جس کو دنیا فضیلت سمجھتی ہے وہی منقصد ہے، جس کو فضیلت سمجھتی ہے وہی ظلم ہے، ظلم کی تصویر ہے، فضیلت بنائی جاتی، قیامت کو اٹھے کیا ہوگا، اٹھنے جو جیسا ہے وہ ویسا اٹھے گا۔ حضرت حذیر پیغمبر سفر میں ایسی بستی سے گزرتے ہیں، ہڈیاں پڑی ہوئی، ماننے والے یہ ہڈیاں مردوں کی، یہ کیسے زندہ ہوں گے؟ شک نہیں، میں دیکھنا چاہتا ہوں ہڈی پہ گوشت اور گوشت میں رگ اور رگ میں خون جا کر کے آدمی زندہ کیسے ہوگا، دیکھنا چاہتے ہو، اچھی بات، اللہ نے حذیر کو موت دی، گھوڑے تو ان کا ساتھ جو گزرا تھا وہ بھی مر گئے، دونوں مر گئے، 100 سال بعد اٹھے، اب جو 100 سال بعد اٹھے تو گدھا مرا ہوا ہے، نبی اٹھ گئے، نبی اٹھ گئے، اس کے بعد گدھا اٹھا، اور جب گدھا اٹھا تو نبی کے ساتھ لیتا تھا، نبی کے ساتھ دفن ہوا تھا، لیکن جب اٹھا نبی تھے، گدھا خر عیسیٰ گرچے میں بکر ور چونکہ آیت ہے اس کا معاشر، عیسیٰ کا گدھا اگر کعبہ مکہ جا کے آ جائے تب بھی گدھا ہی رہے گا، حاجی صاحب تھوڑی کہیں، تو لوگوں نے ان چیزوں کو فضیلت بنا لیا، ڈوبتے کو تینکے کا سہارا، اگر اٹھنے دیکھے جب اٹھے تب دیکھا جائے گا، یا نہیں تو خود کے دیکھیے، نہیں تو ذرا ہمت دکھائیے، قبر کھودی اور خود ہی دیکھیے کیا حال ہے، ہم نے تو ہمارے والے جو تھے ان کو تو آپ نے دیکھ لیا، جو ہمارے مولا کے پیارے، ہمارے مولا کے پیارے جو تھے حجر ابن ابی، ان کی قبر کھودی تو دیکھا لاشا تازہ ہے، خون بھی تازہ ہے، اب ذرا اپنے پیاروں کو بھی نکال کے دیکھو، پتا چل جائے گا کہ کیا حال ہے، بد دعائے سیدہ کی وجہ سے، ناراضگی رسالت ماہ کی وجہ سے، باہر کے دور کے ڈھول بڑے سوال میں، نزدیک جاؤ تو پتا چلے کہ حال کیا ہے، حال بے حال ہے، اور پھر آپ اسی کو سمجھ رہے ہیں کہ بڑا کمال ہے، صلوات پڑھ دے محمد،
رسول اللہ اور ان کی آل کا حق کتنا مضبوط ہے کہ ہمالیہ پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ سکتا ہے، اہل بیت کا کوئی مسئلہ اپنی جگہ سے ہٹ نہیں سکتا۔ سیدہ کا حق اتنا مضبوط ہے کہ پوری دنیا مل کر کے اکٹھی ہو جائے، سیدہ کے مسئلے کو ہٹا نہیں سکتی۔ ناراضگی بطول اور ناراضگی رسول کا جو تلادہ جو گلے میں توق پڑا ہے اس کو کوئی نکال نہیں سکتا، اس کو کوئی ہٹا نہیں سکتا۔ محبت اہل بیت اگر ہے تو جتنا اہل بیت سے محبت ہے اتنا ان کے دشمن سے دور ہو، اور اگر سافٹ کارنر ہے بیکار، کیونکہ دعائے صنم قریش پڑھو، دعائے صنم قریش پڑھتے ہیں نا، اس میں ہے نا اللہم لا جبت والتابوت، میرا المومنین کیا کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ لعنت کر جبت پہ تابوت پہ، جبت یعنی بت، تابوت یعنی شیطان، دونوں پہ لعنت، پہلا بت ہے دوسرا شیطان ہے۔ اب اس سے آگے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، پہلا بت ہے اور دوسرا شیطان ہے۔ اللہم لعن جبت والتابوت، صرف دو پہ لعنت نہیں ہو رہی بلکہ امیر المومنین کہتے ہیں کہ شایعت و بایعت، کہ جو ان دونوں کی فضیلت کو شائع کرے اور ان دونوں کی جو بیعت کرے، اتنا ہی نہیں، آگے سنیے سب سے اہم، مولا فرماتے وَالْمَائِلِينَ إِلَيْهِ، جو ان دونوں کی طرف ذرا سا جھک گیا اس پہ بھی لعنت ہے۔ مولا کہتے ہیں جو ان دونوں کی طرف ذرا سا جھکے، اے اللہ اس پہ بھی، یعنی سافٹ کارنر جو رکھے، ارے نہیں اتنے کروڑ لوگ مانتے ہیں تو ایسے نہیں مانتے، ہوگی کچھ تو بات، کئی ہمارے مولانا لوگ بھی کچھ ملا دیتے ہوں گے پبلک کو خوش کرنے کے لیے، ایسا جیسے کروڑ آدمی مانتا ہے، اتنے کروڑ لوگ مان رہے ہیں، ایسے تھوڑے ہی مان رہے، کچھ تو ہوگی بات، تو یہ ذرا کچھ تو ہوگی آیا خیال اور اس پہ جم گئے تو بہت کچھ چلا جائے گا۔ اس لیے مولا فرماتے ہیں کہ یاد رکھو کتاب الایمان والکفر، اصول کافی کی روایت ہے، مولا فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ آئے گا جب لوگ مومن سوئیں گے کافر اٹھیں گے، یعنی اٹھیں گے حشر، تو خیال آ گیا زہرا کے حق کے خلاف اور اسی خیال میں مر گئے۔ صبح جب اٹھیں گے محشر میں تو ادھر کی صف میں اٹھیں گے صحیفہ کی، غدیری مجمع میں نہیں اٹھیں گے۔ وہ تمام لوگ جو اہل بیت کے دشمنوں کی طرف جن کا دل مائل، مجبوری زبان کی الگ چیز ہے، لیکن اگر دل میں اعتقاد محبت پیدا ہو گئی اہل بیت کے دشمنوں سے تو اللہ رسول کی اس پہ لعنت ہوگی۔ تو مولا فرما رہے ہیں اللہ اس پہ بھی لعنت کر جو ان کی طرف مائل ہو، ان کی طرف دھیان دے، ان کی طرف خیال لے جائے اور ان کے بارے میں ذرا نرم گوشہ رکھے، اس پہ بھی لعنت، اور جس پہ امیر المومنین کی لعنت ہو گئی اس کو غضب خدا سے کوئی بچا نہیں سکتا۔ ہمیں کوئی شوق ہے دشمنی کا، لعنتوں کا، ہمارا بھی بگاڑا، ہمارے خاندان کا بگاڑا، ہمارے گھر سے مقدمہ چل رہا ہے کسی کا، ہم کس پہ لعنت کر رہے ہیں؟ رسول کے دشمنوں پر، بطول کے دشمنوں پر، صلح حسن کی شرطوں کے توڑنے والے پر، مولا حسین کے قتل کے ذمہ داروں پر اور قاتلوں پر۔ لیکن لوگوں کا یہ کہ نہیں صاحب، اچھا لوگوں کا کیا ہے، آپ ان کے بارے میں سوچ رہے ہیں گلے لگانے کے بارے میں کہ ان کو گلے لگاؤ، ان کو گلے لگاؤ، ارے بھائی ان کے پاس تو یزید پہ بھی
लानत नहीं। पब्लिक करती है तो पब्लिक तो किताब ही नहीं है ना, जिनका ताल्लुक किताब से उनसे पूछिए मौलवी साहब क्या यजीद पे लानत करना जायज़ है, आपकी किताब में बताइए कानून क्या है, मजहब का कानून है कि वो बड़ा पलीद है, फासिक है, जानी है, शराबी है, वगैरह वगैरह, लानत है। हाँ लानत है, यानी अल्लाह का जो हथियार है, झूठों के खुदा की लानत, जालिमों के अल्लाह की लानत, वहाँ से आप बचा है। यजीद को सब कुछ कहेंगे मगर मालूम नहीं कहेंगे, क्यों? कत्ले हुसैन कुफ्र नहीं है, गुनाह है, और गुनाह के लिए, गुनाहगार के लिए बख्शिश की दुआ करो। ये है कातिल को बचाने की कोशिश। अब हमारा रवैया क्या है कि भाई यहाँ से हम और आप अलग, जब तक हम कातिल हुसैन पे लानत न करें उस वक्त तक हमारा ईमान मुकम्मल नहीं। अच्छा तो भाई ये फलसफा क्या है? इससे डर के ये हुआ कि लोगों ने कहा कि वाक़े करबला मत बयान करो। यहाँ उर्दू वाले जानने वाले हैं तो उसको मालूम है, भिंडी बाजार मुंबई से किताब छपी बहुत पुरानी शीरों के खिलाफ, सवाए से मोरखा जलाने वाली बिजलियाँ, वो छप गई, उसमें सब कुछ है शीरों के खिलाफ। उसी में ये वाक़े करबला बयान करने से अल्लामा गज़ाली और बड़े बड़े उलमा ने मना किया, क्योंकि वाक़े करबला बयान करेंगे तो फिर वो सारे कातिलों के नाम खुलेंगे और बात बहुत दूर तक जाएगी, खून हुसैन के धब्बे बड़े बड़ों तक पहुंच जाएंगे। तो क्या काम? वाक़े करबला बयान करें। शाह वलीउल्लाह मोहद्दिस दहलवी जो इंडिया के सबसे पहले मुहद्दिसीन में पहला नाम है, उन्होंने भी ये कहा कातिल हुसैन पे लानत नहीं, बल्कि उन्होंने कहा वाक़े करबला बयान ही मत करो। अब उसी सिलसिले में उलमा देवबंद से पूछा गया कि मरसिया हुसैन पढ़ा जाए का जला दो। ये तो सब अभी तो छपे हुए पत्ते देवबंद। मैं ये नहीं कि मैं नफरत का प्रचार करूँ, मैं ये बता रहा हूँ कि हम उनको गले लगाने के लिए तैयार हैं जो कम से कम कातिलान हुसैन पे तो लानत पड़े। और जो कम्युनिटी इमाम हुसैन के कातिलों पे लानत नहीं करती है और कहती है मत करो, तो हम उनके गले कैसे लग जाए? बात टू दी पॉइंट हो, स्पेसिफिक रेफरेंस के साथ हो, एकेडमिक बात हो रही है, कोई इलिटरेट वाली बात नहीं हो रही है, जज्बाती गुफ्तगू में नहीं कर रहा। मैं जो भी बात कर रहा हूँ आपके सामने वो दलील के साथ कर रहा हूँ कि भाई जिन लोगों ने अपनी किताबों में ये लिख दिया, अच्छा अब वाक़े करबला क्यों बयान हो रहा था? ये बयान हो रहा इसलिए कि मुहर्रम से लोगों को बचाया जाए, जो इधर आएंगे ना मजलिस में जा रहे थे, भाई यहाँ पे नवासे रसूल की शहादत है, ये काले कपड़े, ये अलम और ये जो है आपकी परचम वगैरह वगैरह, ये जो मुहर्रम में शीयों का जोर शोर है अज़ादारों का, ये दिलों को खींचता है, कलमा पढ़ने वालों के बाद नस्लों को खींचता है। क्या नबी के नमाज की शहादत है, हमारे यहाँ कुछ नहीं होता, अभी नहीं क्या बात है। तो अब वहाँ से शुरू हुआ करो जिक्र हुसैन। अगर ये मजलिसें ना होती तो लोग यजीद तो दूर की बात शिम्र को भी रज़ी अल्लाह कह देते। ये तो मजलिसे हुसैन की हैबत है, ये तो अज़ादारी का दबदबा है कि लोग अपने कुत्ते का नाम भी यजीद रखने से डरते हैं। इसलिए कोशिश है ये बिदअत हटाओ, ये बिदअत हटाओ, कुछ भी हो इसे हटाया जाए। क्यों? कातिल बेनकाब होंगे। हमारी मजलिसों में कातिलाने हुसैन बेनकाब होते हैं। यादें हुसैन करके हम कातिलों के चेहरों पर याद वो करे जो भूलता हो, हम भूलते थोड़ा ही हैं जो याद करेंगे।
تو یہ کوشش ہوتی ہے. تو اب لوگوں نے تو یہ لکھا، شروع کے لیے بھی لکھا، لیکن جہاں آتے لوگ یہاں پہلا موقع ہے، ورنہ تقریباً میں نے جہاں بھی اشرف پڑھا ہے 90% جگہ ایسی ہے کہ جہاں میں نے شہروں میں اشرف پڑھے، باضابطہ اہل سنت بھی آئے، علماء اہل سنت بھی آئے، سنا بھی، گفتگو بھی، اور اکثر شیعہ ہو گئی، کیونکہ پتہ نہیں ہے نا، کوئی بتائے. پڑھ کے مجلس پڑھنے والے کو ڈر نہیں ہے، سن کے پڑھنے والے کو ڈر ہے. کلاس کوشچن ہو گیا تو کیا ہوگا، وہ ہو گیا تو کیا ہوگا. ارے بھائی ہم بیٹھے ہیں، آگے پوچھیے. نالے حیدر کے تصدق میں، نالے حیدر کے صدقے میں شہزادی کونین کی دعا کی اثر سے ہم ان کے حق کو بیان کر رہے ہیں. اگر ہمارا کوئی مسلمان بھائی ان سے پوچھنا چاہتا ہے ہاں جی، کیونکہ کھلی ہوئی فضا میں جب بات چیت ہوگی تبھی تو پتا چلے گا. برا کہتے برا کہتے برا کہتے، لعنت کرتے لعنت، تو یہ بھی تو پوچھو کہ کیوں برا کہتے. جس دن یہ پتا چل جائے گا کیوں، تو اس کے بعد کہیں جگہ نہیں ملے گی، یا جہنم میں جاؤ یا فرش عذاب پہ آؤ. کسی کو گالی مت دو، کسی کے پیشوا کی بے عزتی مت کرو. آپ جو دلیل ہے وہ دلیل سے بات کرو، جو حوالہ ہے حوالے سے بات کرو. آنے والے کو زج کر کے بھگا دو مت. وہ آئے تو بیٹھے اور سنیں کہ بھائی ہوا کیا تھا، یہ ہے کیا کربلا، یہ اتنا رویا کیوں جاتا ہے، یہ اتنی لعنتیں کیوں ہوتی ہیں. ارے قرآن تو وہی ہے، نماز کے ارکان وہی ہے، سجدہ اللہ ہی کو ہے، تو ہمارے مولوی روکتے کیوں ہیں ان کے پاس جانے. ابھی آئیے بھائی صاحب بیٹھیے، ہم بتاتے ہیں کیوں روکتے. ان کا بس چلے تو یہ شیخ کو بھی رضی اللہ کہتے. وہ تو حیبت ہے تعزیے کی، وہ تو حیبت ہے علم کی. جو یزیدی ہے بھی تو وہ کھل کے نہیں کہہ سکتا میں یزیدی ہوں، یہ حیبت ہے. تو ہوگا کیا کہ جب ہم لعنت کریں گے شمر پر، تو سوال ہوگا شمر پہ لعنت کیوں، اس نے قتل کیا. شمر سے پوچھے گے تو نے کیوں قتل کیا، وہ کہے گا چیف کمانڈر ابن سعد ہے، اس نے کہا. چیف کمانڈر ابن سعد ملعون سے پوچھیں گے تو نے حکم کیوں کہا دیا، وہ کہے گا میں مجبور تھا، میں چیف کمانڈر تھا، میں جنرل تھا، بس مجھے تو حکم دیا گورنر نے ابن زیاد نے. ابن زیاد سے پوچھا کہ تو نے کیوں حکم دیا، وہ کہے گا میں جس کا گورنر ہوں وہ خلیفۃ المسلمین یزید ہے، یزید کے حکم سے دیا ہے، میرا اپنے کیا چلے گا، یہاں تو بادشاہت اس کی ہے، لہذا یزید کے حکم سے دیا. اب یزید سے پوچھا جائے گا تو کس کی اجازت سے بیٹھا، تو وہ کہے گا میں ایسے ہی تھوڑا ہی بیٹھا، مجھے تو میرے ابا معاویہ نے بٹھایا. اب معاویہ سے پوچھا جائے گا تو یہاں کیسے بیٹھا، فتح مکہ پہ مسلمان ہونے والے بدری صحابہ بڑے بڑے بیٹھے ہیں، تو یہاں کیسے بیٹھ گیا، کہا کہ مجھے میں خود سے تھوڑا ہی بیٹھا، یہاں تو مجھے بٹھانے والے کھلا کھلا ہیں تو ادھر اور ادھر دفن ہے. جو ادھر ادھر دفن ہے انہوں نے بٹھایا، اور میں 20 سال سے گورنر ہوں، بڑے بڑے لوگ گورنر بنے، سال 2 سال میں ہٹا دیے گئے، 2-3 سال میں بس سروس آ جائیے گھر، لیکن 20 سال تک گورنر بنایا. تو اب یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر مجلسوں میں جاؤ گے، کربلا کا پتہ چلے گا، قاتلوں کی نقاب اٹھے گی، تو تم شمر پہ بھی لعنت کرو گے، ابن سعد پہ بھی لعنت کرو گے، ابن زیاد پہ بھی کرو گے، یزید پہ بھی کرو گے، یزید کے باپ پہ بھی کرو گے، باپ کو بنانے والوں پہ بھی کرو گے. تو یہ لعنت کا سفر تو وہاں جا کے ختم ہوگا جو ادھر اور ادھر ہے.
کیا ہے؟ اس لیے روح زمین پر نام حسین پوری آن بان شان سر جھکا کے تو ہم حسین، ہم علی والے، ہم عزادار، کیونکہ ہم مظلوم کے ماننے والے، ہمیں سر جھکانے کی ضرورت نہیں ہے، جو ظالموں کے ماننے والے وہ سر جھکائیں۔ ہم جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں ان کی آل کو لوٹا گیا ہے، تو لٹیروں کو شرمندگی کی ضرورت ہے، مظلوموں کو نہیں ہے۔ اس لیے ہم غریباں چاک ہوتے ہیں، ہم ماتم کرتے ہیں، اپنے سینوں پر ہاتھ مارتے ہیں، تکلیف غیروں کو ہوتی ہے۔ ارے بھائی ماتم ہمارا ہے، سینہ ہمارا ہے، ہاتھ ہمارا ہے، زنجیر ہماری ہے، تکلیف آپ کو کیوں ہو رہی ہے؟ آپ ادھر آئیں گے نکاح ٹوٹ جائے گا، نکاح کو بچائیے۔ ماتم سے روکنے کی چکر میں آپ کا نکاح ہی ٹوٹ جائے گا، علم پہ نظر پڑے گی، تعزیت پہ، تو آپ اپنی قوم کو سنبھالیے، ادھر فتوے کیوں دے رہے ہیں؟ اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ محل کھنڈر میں بدل گئے جو اذان سے روکنا چاہتے تھے، وہ خزانے خالی ہو گئے، وہ مولوی فنا ہو گئے، وہ فتوے ختم ہو گئے، وہ خزانے حکومت کے خالی ہو گئے، وہ حکومتیں ختم ہو گئی۔ نہ آج بنو امیہ ہے، نہ بنی عباس ہے، نہ اورنگزیب ہے، کوئی تو نہیں ہے، حسین کا نام ہے اور حسینی ہے۔ اب یہ جو نقاب اٹھ رہی ہے اس زمانے میں، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑے بڑے لوگ اب متوجہ ہیں۔ ابھی کیا نام ہے اس کا، مصر کا عالم درانی، جس نے 4000 امریکہ میں عیسائیوں کو مسلمان بنایا، 4000 کرسچنس کو جس نے کنورٹ کیا اسلام میں، مصر کا بہت بڑا عالم، ورلڈ علماء کونسل کا ممبر، بڑا زبردست عالم دین، جب اس نے اسٹڈی کی یزیدیت پر، ملوکیت پر، غدیر پر، شفیفہ پر، تو وہ مصر چھوڑا، جامع ازہر چھوڑا، امریکہ چھوڑا، اور ابھی سیدھے کربلا میں آیا۔ وہاں کے علماء سے ملا، اعلان کر دیا کہ میں شیعہ ہو گیا۔ کس کے پاس پیسہ رکھا اس کو شیعہ کرنا؟ کیا دیکھ کے شیعہ ہوا؟ داعش اس نے تقریر میں کہا کہ میں نے شیعت کے خلاف اتنا پڑھا کہ آخر میں شیعت پڑھنے پہ مجبور ہو گیا کہ آخر ہے کیا شیعت، اور جب پڑھا تو پتہ چلا بہت بڑے بڑے چور ہیں جنہیں چھپا کے رکھتے ہوئے۔ ابھی کا وقت ہے، بس 4 دن پہلے خالد درانی، مصباح درانی، مصر کا عالم، قاہرہ کا عالم، 4000 کرسچنوں کو مسلمان بنا کر کے خود شیعہ ہوا ہے۔ اعلان کیا کہ مجھے کہیں نہیں جانا، اب میں نجف نہیں مروں، یہی رہوں گا، یہی کی زمین پر پڑا رہوں گا، یہی دفن ہو جاؤں گا، میں علی کو چھوڑ کے نہیں جاؤں۔ خون میں طہارت ہو، عالم انواع میں اقرار ولایت علی کیا ہوا ہو، حسین کی مظلومیت گھر میں رہنے نہیں دے گی، لے آئے گی، ضمیر سونے نہیں دے گا، ضمیر کہے گا اٹھ، آج کس کا ڈر ہے، آج کس کی لالچ؟ کروڑ پتی آدمی ہے، ہزاروں کو مسلمان کیا ہوا ہے، اللہ نے کروڑوں سے جس کو نوازا ہے، جس کا گھر آنگن امریکہ اور ایجپٹ ہے، وہ آ کے کربلا میں رو رہا ہے، اور وہاں کے علماء سے ملاقات کرتا، اپنا انٹروڈکشن ہے، بڑے بڑے علماء پریشان ہے، آپ کو بہت بڑے اسکالر ہیں، آپ کا نام سنا ہوا ہے، ورلڈ فیمس آدمی ہے، تو کہا کہ ہاں مگر اب یہاں پر آیا ہوں، حر کے راستے پر آیا ہوں، حضرت حر کے راستے پہ آیا ہوں، اور اپنے مولا کے قدموں میں جان دینے آیا ہوں۔
محمد رضا گیلانی پاکستان کے ہوئے تھے نہیں، مفتی ہمدرد دواخانہ جو پورے انڈیا میں مشہور ہے، پاکستان میں بھی ان کے گھرانے کا مفتی ہے، مار پہ حملے پہ حملہ ہو رہا ہے، کئی بار زخمی ہوا، مگر کوئی یہ کہتا ہے میں ہو گیا شیعہ۔ جب کوئی سوال کا جواب نہیں دے رہا تو لوگ شیعہ نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے؟ اسی کا نام ہے، آپ بدعت کہتے جاؤ، بدعت کہتے جاؤ، تم جتنا بدعت کہو گے اتنا لوگ راہ حر پہ آتے رہیں گے۔ اور جب پاکستان میں لوگ علماء، وہ خود مفتی ہے ہمدرد کا مطلب مفتی ہے، مفتی ہو کے شیعت کا اعلان کیا تو لوگوں نے دیکھا کہ اب شیعت نہیں رک سکتی تو پارلیمنٹ میں بل لایا کہ تبرہ پڑھنے پر اتنی سزا ہوگی، یہ ہوگا وہ ہوگا، لیکن اللہ رکھے ان لوگوں کو، ان علماء کو سلامت رکھے جنہوں نے اعلان کیا کہ اب چاہے جو ہو جائے مگر کسی ظالم پہ تبرہ کرنے سے ہم بل پاس ہونے نہیں دیں گے۔ اور نتیجہ یہ ہوا کہ وہاں جو پاکستان کی کنٹری کا صدر ہے، پریزیڈنٹ ہے عارف علوی، اس نے اس بل کو نامنظور کر دیا ہے، نامنظور کر دیا۔ یہ بل لایا کیوں گیا بھائی؟ یہ بل اس لیے تو لایا گیا ہے کہ اب شیعت اس زور سے پھیل رہی ہے۔ کچھ لوگ ہیں جو کھل کے کہہ رہے ہیں ہم شیعہ ہو، میرے پاس تو لوگ آتے ہی رہتے ہیں، فون بھرا ہوا ہے۔ کچھ لوگ ہیں جو کھل کے کہتے ہیں شیعہ۔ جو شیعہ ہوتا ہے وہ کہہ کے شیعہ ہوتا ہے، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جو شیعہ سے سنی ہوتے مگر کہتے نہیں کہ ہم سنی ہو گئے۔ کچھ لوگ ہیں جو شیعہ سے وہابی ہوتے ہیں مگر کہتے نہیں کہ ہم وہابی ہوتے، بولی ان کی بولتے ہیں۔ یہ تعزیہ کیوں ہے، یہ اسراف ہے، پیسہ مجلس میں غدیر کا نعرہ کیوں ہے؟ تو وہ لوگ تو اعلان کر دیا ملا اسماعیل دیوبندی کا 150 سے زیادہ علماء کو شیعہ کیا۔ اسٹیج بنتا تھا، ادھر مولانا اسماعیل دیوبندی ہوتے تھے اور سامنے علماء دیوبند، اور قاعدہ کا رسی باندھی جاتی، ادھر سے سوال ادھر سے جواب، کتاب ایسے انہوں نے بتائی۔ اعلان ہے جو شیعہ ہو گیا وہ لعنت کا نعرہ لگائے گا، ادھر آئے گا، اور اگر ادھر سے کوئی ادھر چلے گیا تو جا کے دکھائے۔ تاریخ ہے پاکستان کے مناظروں، کبھی کوئی غدیر سے سقیفہ میں نہیں گیا، سب سقیفائی غدیر میں آتے رہے۔ ایک تاریخ گزری ہے، شاندار تاریخ، ملا اسماعیل دیوبندی خود ایک تاریخ کا نام ہے۔ ملا اسماعیل دیوبندی خود ایک تاریخ کا نام ہے، جس کے آگے بڑے بڑے علماء احرار پارلیمنٹ میں آئی بات، سپریم کورٹ میں ہارے، ہائی کورٹ میں مناظرہ ہارے، سپریم کورٹ میں مناظرہ ہارے، پوری دنیا پریشان تھی کہ ایک شخص آخر کیا ہے، وہ حق زہرا کے لیے کھڑے ہو جاتے، حق حسین کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے۔ یہ موت اہل بیت ہے۔ اللہ نے آزادی کا زمانہ دیا ہے تو اخلاق کی زبان کے ساتھ، اچھے دلائل کے ساتھ دشمنان اہل بیت کی سب سے بھر جذبہ رکھنے والوں کو ادھر لاؤ، نہ یہ کہ ان کے ساتھ ایسے گھل مل جاؤ کہ اپنی شیعت ہی کو چھوڑ دو۔ روابط الگ چیز ہے، مروت الگ چیز ہے، مگر اپنی آئیڈینٹی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ہماری عزاداری ہماری آئیڈینٹی ہے، غدیر ہماری آئیڈینٹی ہے، یہ نہ چھوڑ۔ محمد والے محمد کیوں کہ زندگی کب فنا ہو جائے، کب ختم ہو جائے۔ یہ مجلس آخری مجلس سننے والے کی بھی ہو سکتی ہے، پڑھنے والے کی۔ ایج ایوریج ختم ہو گئے، جو بیماریاں 50 سال کے بعد ہوتی تھی 25 سال میں بھی ہونے لگی۔
लोगों ने गुनाहों में एज एवरेज नहीं रखा तो ऊपर वाले ने बीमारियों में नहीं रखा। 20 वाला 40 वाले का गुनाह कर रहा है, 25 वाला 50 साल वाले का गुनाह कर रहा है एज के एतबार से, तो ऊपर वाले ने भी बीमारियों में जनरेशन गैप नहीं रखा। 10 साल को भी शुगर हो जाएगी, 20 साल में भी कैंसर हो जाएगा, 25 साल में भी हार्ट फेल हो जाएगा, यानी वो सारी चीज़ें एक जगह हो जाएगी। इसलिए आज़ादारी में तबर्रुक हुसैन के जरिए अपने जिस्म की परवरिश करके इस फर्श अज़ा पे बैठ कर जिंदगी का मकसद ये बनाना है, जब तक जिंदा रहेंगे हुसैनी बन के जिंदा रहेंगे। और ये कारवान अज़ा बढ़ता जा रहा है। मुझे वो दौर याद आ रहा है कि जब दाश का दाखिला हुआ था इराक में, उस वक्त कोई था प्रेसिडेंट ऑफ US, देखा कि लाखों हजारों का मजमा है, पूरी दुनिया से करबला जा रहा है, तो उसने कहा था कि आखिर इराक में कौन बुला रहा है जो इतनी पब्लिक जा रही है। वो समझे ही नहीं हुसैन की सदाए इस्तगासा थी जो लोगों को बुला रही है। और आज भी जो करबला बुला रही है वो सदाए इस्तगासा है कोई मेरी मदद करने वाला, तो जिन रूहों ने वहाँ पर आवाज़ दी लब्बैक, वही जाते हैं करबला। और जिसका करबला जाने से दिल भर गया वो हुसैनी नहीं। और ज़ियारत क्वांटिटी की नहीं होती है, क्वालिटी की होती है। 5 बार गया 10 बार गया कुछ नहीं गया, आंसुओं से जाओ, जज्बे से जाओ। वहाँ जाके सेल्फियों में मत रहो, वहाँ जाके होटल के आराम को न देखो, वहाँ जाकर के खाने की फिक्र मत करो, वहाँ जाके घर के बारे में मत सोचो। तो वहाँ जाओ तो ये सोच के जाओ कि मैं वहाँ उस ज़मीन पे जा रहा हूँ जिस ज़मीन पे आज ताज़ियत अदा करना है। चहलुम में किसी के जाते हैं तो फिर आपका अंदाज और होता है, और जब हुसैन के चहलुम में जाए तो हुसैन ही का भी, अब्बास का भी चहलुम, अली अकबर का भी चहलुम। तो जब अरबईन करने जाएँ तो वहाँ पर चेहरे पर मुस्कुराहट ना हो, हाथों में सेल्फी की फिक्र ना हो, फटे गरीबा के साथ आस्तीन चढ़ा के जाए। क्यों कि ख्वाब में बीबी उम्मे सलमा ने रसूल खुदा को जो देखा था तो आस्तीन चढ़े हुए थे, सर पे खाक थी, आशूर का दिन। तो जो रसूल की हैयत है उसमें रहना, ये बड़ी अजीम मुसीबतों की बात। ये उसकी मुसीबत की बात है जिसने कहा ना कतीलुल इबरा, जालिमों ने मुझे रुला रुला जालिमों ने मुझे रुला रुला कर कत्ल किया। मौला कहाँ कहाँ रोया था, ताकि ये ना पूछो कहाँ कहाँ रोया, ये ना पूछो कहाँ कहाँ रोया। कासिम का जिंदगी में जिस्म पामाल हुआ, मैं देखता रहा और रोता रहा। अकबर ने मुझे आवाज दी, पहुंचा तो आंखों का नूर आंखों के सामने खामोश था। भांजे शहीद हो चुके और अपने भाई के लाशे पे जाना चाहा तो चलते चलते ठोकर लगी। मौला जमीन पर उफ्तादा हुए, देखा ये कौन सी चीज है जिसकी वजह से मैं टकरा के नीचे गिरा। अब जो वजनी चीज को देखा हाथों में लेकर, वो कुछ और नहीं बाबुल हवाइज का शाना था। बाजुओं को बोसा दिया, आंखों से लगाया, ए बाबा, अरे जिन हाथों में मेरा हाथ दिया था वो हाथ तो मेरे हाथ में आ गए, मगर मेरा अब्बास तराई के किनारे पड़ा। कयामत की मंजिल है, कयामत
की मंजिल है कि इस आलम में मौला पहुंचे। ये देखा मौला अब्बास ने इमाम को आते हुए आहट महसूस की तो अपने पैरों को करीब किया। हुसैन ने यह मंजर देखा तो खुद को संभाल न सके, अपने को अब्बास पर गिरा। मेरे भाई हाथ कट गए, फिर भी अदब है कि पैरों को करीब कर रहे हो। तो आका माफ कीजिए, क्योंकि पहली बार है कि आप आए हैं और गुलाम उठ नहीं सकता। जालिमों ने मेरे हाथ कता कर दिए। इमाम ने अपने आप को गिरा दिया। अब्बास के सरे अफसस को जानू पे रखा, मट्टी को साफ किया, आंख से तीर को निकाला, सर से मब्ज निकल चुका था। अब्बास, अब्बास मेरी मदद करो, अब्बास, अब्बास मेरी मदद करो, अब्बास। आका सर से मब्ज निकल चुका, आंख में तीर पैवस्त है, हाथ खत्म हो चुके हैं, जिस्म पे इतनी तलवारें पड़ी हैं कि आजा मेरे जिस्म के बिखर रहे हैं। आप मुझे मदद के लिए कह रहे हैं। ये मेरे आका अब्बास अपनी आखिरी सांस तक जो मदद कर सकता है हाजिर है, लेकिन मैं कैसे मदद करूं मेरे आका। मौला की आंखों में आंसू आए। अब्बास इस वक्त भी मैं तुमसे मदद मांग रहा हूँ। अब्बास मेरी मदद नहीं करोगे? आका जरूर करूंगा, बताइए इस हाल में कैसे मदद करूं? अरे आप कहिए तो। गुलाम हाजिर है। मौला ने सरे अब्दत को जानों पे रखा, अपने सर को झुकाया, झुकाकर अब्बास के कान में कहा, अब्बास पूरी जिंदगी में इस कसरत में था, मेरी मदद करो। मेरे दिल में बड़ी घुटन है, तमन्ना करवटें ले रही है, बेचैन कर रही है। अब्बास अपने भाई को कह दो, अपने भाई को कह दो, मैं इमाम ही नहीं तुम्हारा भाई भी हूँ। अपनी हुसैन को बहुत पसंद था कि अब्बास अपनी जबान से भाई कहे। मौला अब्बास की आंखों से आंसू बहने लगे। कहा मेरे भाई कैसे वक्त में भाई कहूँ? ये कहकर इतना कहा, ए मेरे गरीबुल वतन भैया, ए मेरे प्यासे भैया, बस अजीजो मन का ढला। हुसैन ने कहा